बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेरी वार्म वेलकम टू BBC 11 हेडलाइन न्यूज़। नाज़रीन, ब्रेव टारगेट की एक और एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाज़रीन, आपको पता है कि जैसे कि लेबर डे के हवाले से हमारे मुल्क क्या पूरी दुनिया में बेतहाशा प्रोग्राम्स किए जाते हैं और उस हवाले से बहुत सारी बात की जाती है कि मजदूरों का आलमी दिन है, इस दिन ये करना चाहिए, वो करना चाहिए, और बहुत सारी सिर्फ हुकूमतें जो हैं वो सिर्फ और सिर्फ ऐलानात की हद तक रहती हैं, लेकिन मजदूरों की असल जो हालत ज़ार है उस तरफ आज तक किसी ने भी तवज्जो नहीं दी। आज हमने खुसूसी तौर पर इस मौजू पर बात करने के लिए मदऊ किया अपने स्टूडियो में रॉज जमील अफसर, जो कि HR एक्सपर्ट हैं और बड़ी वेल रिनाउंड शख्सियत हैं और पूरे पाकिस्तान में इनके बहुत सारे फॉलोअर्स हैं। कैसे हैं रॉज साहब, आप ठीक ठाक हैं? जी अल्लाह का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। रॉज साहब, सबसे पहले बताइएगा कि 1 मई बड़ी इसकी कहा जाता है कि जी बहुत बड़ा दिन है और बहुत बड़ा इस हवाले से इसको मनाया भी जाता है और हुकूमतें जो हैं इसको मनाने के लिए बड़े इक़दाम करती हैं, लेकिन असल जो चीज़ है हमारी लेबर की जो हालत ज़ार है वो बिल्कुल उसी तरह जूं की तूं है। इस हवाले से थोड़ा रोशनी डालिएगा कि इसकी एक तो हमें हिस्ट्री बताइएगा और दूसरे नंबर पे इस दिन को मनाना किस तरह चाहिए, ये थोड़ा सा, ताकि हमारे नाज़रीन को, जो हमारी एक लेबर क्लास है, उस तक जो एक मैसेज अच्छा पहुंचे, ताकि वो भी समझ सकें हमारे हकूक़ क्या हैं और हुकूमत के फ़राइज़ क्या हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं तमाम मज़दूरों को सलाम पेश करता हूँ। आज बहुत अहम दिन है, दुनिया भर के तमाम मज़दूरों को ख़ाय तहसीन पेश करता हूँ। जो लेबर डे है ये इंटरनेशनली मोर देन 80 कंट्रीज़ में हर साल मनाया जाता है और इस डे का मकसद होता है कि मज़दूरों की काविशों को अप्रिशिएट करना, जो सर्विसेज वो दे रहे हैं उन्हें रिकग्नाइज करना और उनकी तारीफ़ करना, जो उन्होंने अच्छे काम किए हैं उनकी हौसला अफजाई करना। जहाँ तक बात इसकी तारीख की है, पहले वक्तों में होता ये था मज़दूरों के लिए एक दिन में कितने घंटे काम करना है ये डिफाइंड नहीं था। 1810 में एक तहरीक का आगाज़ हुआ जिसमें मेन पॉइंट था वो ये था कि एक दिन में कम से कम मजदूर 8 घंटे काम करें, क्योंकि पुराने वक्तों में दुनिया भर में मजदूरों से 10 घंटे, 12 घंटे और 16 घंटे काम लिया जाता था। तो 1810 में एक तहरीक शुरू हुई। उस तहरीक में मेन पॉइंट यही था कि मजदूर एक दिन में 8 घंटे काम करें। उसके बाद तकरीबन 50, 60, 70 साल के बाद 1882 में अमेरिका में फर्स्ट टाइम लेबर डे मनाया गया और तकरीबन 4 साल के बाद 1886 में एक बहुत बड़ा, आप कह लें कि एक ऐसा इशू पैदा हुआ जिसमें स्ट्राइक के दौरान काफी मजदूर अपनी जानों से भी हाथ, जी हाँ, जानों से हाथ धो बैठे और वो स्ट्राइक कर रहे थे, वो अपने राइट्स के लिए लड़ रहे थे। तो पुलिस ने काफी मजदूरों को किल किया। तो ऑफिशियली 1886 के बाद दुनिया भर में लेबर डे को मनाना शुरू हुआ। जहां तक बात पाकिस्तान की है, पाकिस्तान 1947 में मार्ज वजूद में आया और पाकिस्तान 1947 से ही इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन का मेंबर है। ILO UN बेस्ड एक ऑर्गेनाइजेशन है एंड पाकिस्तान इज मेंबर ऑफ ILO सिंस 1947। पाकिस्तान की फर्स्ट लेबर पॉलिसी 1972 में बनी थी और पाकिस्तान में फर्स्ट टाइम 1972 में लेबर डे रिकॉग्नाइज हुआ। लेकिन वैसे इसमें कोई पाकिस्तानी हुकूमत खातिर का कोई ऐसी, जिसे कहते हैं कि मजदूरों की बेनिफिट्स के हवाले से देखा जाए या मजदूरों की हालत ज़ार को देखा जाए, तो कोई ऐसी चीज़ हुकूमत नहीं मुतारिफ करवा सकी जिससे हमारे मुल्क का मजदूर जो है वो कम अज़ कम इस हाल तक पहुँचता कि वो जिसे अच्छी लाइफ गुजारता। पाकिस्तान के हालात जूं के तूं हैं, इस हवाले से थोड़ा सा सजेस्ट कीजिएगा कि हुकूमत जो है इस हवाले से क्या किरदार अदा करे, किस तरह से इस सारे मामले को और मजदूरों की हालत ज़ार को बेहतर किया जा सके। देखिए अमीन साहब, जब पाकिस्तान की फर्स्ट लेबर पॉलिसी बनी 1972 में, तो उस वक्त 3 पॉइंट्स पे बात की गई उस पॉलिसी में। पहला था ओल्ड एज बेनिफिट, दूसरा था सोशल सिक्योरिटी और तीसरा वेलफेयर फंड। आहिस्ता आहिस्ता इन तमाम पॉइंट्स पे काम हमारी हुकूमत करती रही और जो रिसेंटली जो पॉलिसी है, अगर मैं बात करता हूँ EOB हवाले से, जो पेंशन मिलती है वो अप्रूव हुई है 8,500 रुपए, लेकिन ये बहुत कम है। हुकूमत पाकिस्तान को चाहिए कम से कम ये पेंशन 15,000 रुपए होनी चाहिए। इसके अलावा
ہماری جو نئی حکومت آئی ہے اس سے پہلے جتنی بھی حکومتیں تھیں تمام حکومتوں نے بہت سارے کلیم کیے کہ ہم مزدور کی تنخواہ بڑھا کر 20,000 روپے کریں گے 25,000 روپے کریں گے، لیکن بدقسمتی سے پاکستان میں جو مزدور کی تنخواہ ہے وہ 17,500 روپے ہے، یہ بہت کم ہے۔ لیکن یہ بھی صرف روسا، ہاں بالکل، یہ بھی کاغذوں کی حد تک ہے، اس کو آپ کہہ نہیں سکتے کہ ہر طرف امپلیمنٹیشن اس کی ہو چکی ہے، بہت جگہوں پہ بہت کم پیسے مل رہے ہیں مزدوروں کو۔ جی ہاں، اور سب سے اہم بات یہ ہے، جہاں تک میں بات کرتا ہوں پاکستان میں حکومت پاکستان کی بات کروں تو پاکستان کی حکومت کا المیہ یہ ہے کہ ہر سال بجٹ بنتا ہے اور بجٹ بننے سے پہلے اکنامک سروے ہوتا ہے، اور مزے کی بات یہ ہے پاکستانی گورنمنٹ آج تک لیبر ڈے کے حوالے سے میں خاص طور پہ بات کرنا چاہوں گا کہ لاسٹ 2 ایئر سے بجٹ میں لیبر ڈیٹا پروڈیوس نہیں ہو سکا کہ پاکستان میں کتنے لوگ کام کر رہے ہیں۔ اگر ہم بات کرتے ہیں پاکستان میں انجینئرز کتنے ہیں، پاکستان میں اسٹوڈنٹس کتنے ہیں، پاکستان میں ڈاکٹرز کتنے ہیں، تو ڈیٹا ہمیں مل جاتا ہے، لیکن ہمیں یہ نہیں پتہ لگتا کہ پاکستان میں کتنے مزدور کام کر رہے ہیں۔ تو حکومت پاکستان کو یہ چاہیے کہ جب بھی آپ اکنامک سروے کریں یا جب آپ بجٹ پیش کریں تو کم از کم بجٹ کے دوران آپ ڈیٹا پیش کریں کہ پاکستان میں لیبر کی تعداد یہ ہے، لیبر کے یہ فیکٹس ہیں۔ یہ المیہ ہمارا یہ ہے کہ پچھلے 2 سال سے بجٹ میں لیبر ڈیٹا شو نہیں ہو رہا، اور اس کے علاوہ جو ہماری جو چائلڈ لیبر ہے اس پہ بھی حکومت پاکستان کام نہیں کر رہی۔ اس کے علاوہ بہت سارے ایسے ادارے ہیں جو برائے نام بنے ہوئے ہیں، یعنی جو صحیح معنوں میں جس طرح آپ نے کہا کہ پاکستانی حکومت نے جو تنخواہ فکس کی ہے وہ پر منتھ 17,500 روپے ہے، لیکن ابھی بھی کچھ ایسے ادارے ہیں جہاں پہ 17,500 روپے سے پیمنٹ نہیں کی جاتی۔ ناظرین، راؤ صاحب نے بڑی اہم بات کی طرف جو ہے نا اشارہ کیا کہ پاکستان میں ڈیٹا ہی نہیں ہے کہ لیبر کلاس کتنی ہے، لیبرز ہیں کتنے۔ جب تک آپ کے پاس ڈیٹا مکمل نہیں ہوگا تب تک آپ پالیسی بھی نہیں بنا سکتے، اور یہ سب کچھ ایک وجہ سے کہتے ہیں کہ جس طرح پرانی حکومتیں ڈنک ٹپا پالیسی کے تحت کام کر رہی تھی، لیبر کے حوالے سے یہ حکومت بھی کوئی خاطر خواہ کارکردگی یا خاطر خواہ کسی بھی قسم کا کوئی بینیفٹس کے حوالے سے مزدوروں کو دیکھا جائے تو وہ نہیں کر سکی۔ راؤ صاحب، میں آپ سے پروگرام کے بالکل آگے بڑھتے ہوئے آخر میں آپ سے یہ پوچھوں گا کہ کیا کرنا چاہیے، کیا میسج دیں گے، کس طرح سے یہ سارا سلسلہ جو ہے تاکہ جو ہمارا مزدور طبقہ ہے وہ بہتر کوئی فائدہ اٹھا سکے، یا حکومت جو ہے جس طرح یہ دیکھیں نا کہ باتوں کی حد تک یا سیاست کی حد تک اس معاملے کو اٹھاتی ہے، لیکن ہوتا کیا ہے کہ 5 سال کے بعد پھر 5 سال حکومت دوران وہ معاملہ بالکل ختم ہو جاتا ہے۔ تو جیسے ہی نئے الیکشن آتے ہیں پھر مزدوروں کے حقوق کے حوالے سے، مزدوروں کے استحقاق کے حوالے سے، مزدوروں کے بینیفٹس کے حوالے سے بہت ساری تقریریں ہوتی ہے، لیکن ان دی اینڈ مزدوروں کو کوئی فائدہ نہیں ہوتا۔ کیا میسج دیں گے؟ دیکھیں، میرا ایک پیغام یہ ہے، سب سے پہلے میں اپنے تمام ان اداروں سے ریکویسٹ کروں گا کہ جو ہمارے ورکنگ آورز ہیں اس کے مطابق لیبر سے کام لیا جائے، اور دوسرا حکومت سے میں عرض کروں گا کہ جو پینشن ہے EOBI کی یہ 85,000 سے بڑھا کر کم از کم 15,000 کی جائے۔ 8500 سے؟ جی ہاں، 8500 سے بڑھا کر، یعنی 8,500 سے بڑھا کر 15,000 کی جائے، اور اس کے علاوہ جو ایک مزدور کی پر ڈے سیلری ہے اس کو بھی بڑھایا جائے، اور اس کے علاوہ پاکستانی حکومت کام کرے ان مزدوروں پہ جو ہم کہتے ہیں چائلڈ لیبر، یعنی ایسے والدین، ایسی فیملیاں، ایسی میں کہ سمجھتا ہوں ایسے خاندان، ایسی فیملیز جو اپنے بچوں کو انکم نہ ہونے کی وجہ سے، فائنینشیل کرائسس کی وجہ سے اپنے بچوں سے کام کرواتی ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں حکومت پاکستان کو کچھ ایسے لاز بنانے چاہیے جس سے بچے کام کریں لیکن بچوں کی جو تعلیم ہے، جو بچوں کی گرومنگ ہے، جو ان کی ورکنگ جو سٹائل ہے، جو ان کا لیونگ سٹینڈرڈ ہے، وہ ہیمپر نہ ہو۔ اور اس کے ساتھ ساتھ خاص طور پہ یہ ایک بڑا اہم دن ہے، ہمارے جو ایسے کوئی گھرانے ہیں جو فائنینشلی بہت سٹرانگ ہیں، ان کے گھروں میں 4 5 5 7 لوگ کام کر رہے ہیں۔ اب میرا کوشچن یہ ہے ان کے لیے کون سا ایسا دن ہے، کیا ان کو بھی چھٹی ملتی ہے، کیا ان کو اس ڈے کے اگینسٹ معاوضہ ملتا ہے؟ تو میں عرض کرتا ہوں لوگوں سے جن کے گھروں میں 4 5 5 6 لوگ کام کر رہے ہیں، کوئی چوکیدار ہے، کوئی سیکیورٹی گارڈ ہے، کوئی شیف ہے، تو ان کے لیے بھی گورنمنٹ کو چاہیے کوئی ایسی پالیسی ڈیزائن کرے جس سے وہ لوگ بھی خوشی منا سکے اور ان لوگوں کو بھی کمپنسیشن مل سکے۔ ناظرین، بہت اہم بات کی طرف اشارہ کیا ہے راؤ جمیل حسن صاحب نے کہ بہت سارے ایسے لوگ بھی ہیں جو کہ گھروں میں جس طرح ملازم کام کرتے ہیں، تو ان کے بینیفٹس کے حوالے سے بھی حکومت کو کوئی نہ کوئی اسٹیپ اٹھانا چاہیے، کوئی نہ کوئی ایسی پالیسیز، کوئی نہ کوئی ایسا لا ضرور ہونا چاہیے جس سے پورے ملک کے مزدوروں کو فائدہ ہو، نہ کہ جسے کہتے ہیں کہ ہر سال کی تقریروں کی طرح یہ نشستن گفتن برخاستن اور اس کے اوپر جو ہے نا کوئی بھی لاہ عمل نہیں اختیار کیا جاتا۔ اور سب سے اہم بات جو راؤ جمیل حسن
साहब ने की कि इस हवाले से अभी तक पाकिस्तान की हुकूमत जो है डाटा ही मरतब नहीं कर सकी। जब आपके पास किसी भी क्लास का किसी भी शोबे का डाटा ही नहीं होगा तो आप उसके लिए कुछ भी नहीं कर, कोई डेवलपमेंट उसके लिए नहीं कर सकते। नाज़रीन, आपको उम्मीद है कि रॉज मीर अफसर साहब ने बड़ी हद तक, काफ़ी हद तक आगाही दी इस हवाले से कि ये जो दिन है जिसको हम बड़ी शद्दोमत के साथ मनाते हैं, लेकिन क्या है कि हुकूमती लेवल पे इसकी तरफ तवज्जो बिल्कुल सिफर के बराबर है। तो आपको आज का प्रोग्राम कैसा लगा? अगले प्रोग्राम तक के लिए मुझे इजाजत दीजिए। पाकिस्तान जिंदाबाद। एच&M ट्रेडर्स, अब घर सजाएं अपनी मर्जी से। फैसलाबाद का सबसे बड़ा ट्रेडिंग सेंटर, जहां आपको मिले मोल्टी फोम की सबसे ज्यादा वैरायटी, मोल्टी स्लीप मैट्रेसेस, मोल्टी फोम फ्लैक्स, मोल्टी ऑर्थो, मोल्टी कूल जेल, स्प्रिंग मैट्रेसेस, मास्टर सेलेस्टी पेसेस, मास्टर सेलेस्टी ब्रावो, मास्टर सेलेस्टी गोल्ड प्लस. We deal with all kind of mattresses, unique variety of sofa cum bed, master multi furniture. Special offer for our customer for limited time. 2 pillow free along with all kind of mattresses. H&M Traders. Address Amin Town near Kashmir Oil Mills, opposite Circle Club, Faisalabad. Call 0323 6669 291, 0321 655 0729, 041 8751 877.